गुजरात में 526 मिलीमीटर बारिश के बाद सैलाबी पानी ने भी तबाही मचा दी। सड़कें, घर और बाजार डूब गए। 3-3 फीट पानी जमा। मामलाते जिंदगी बुरी तरह मुतासिर। शहर में तालीमी इदारे आज भी बंद। भारत की आबी जारहियत। मुल्तान शहर खतरे में। दरिया चनाब में तोगयानी से शेरशाह ब्रिज पर शदीद दबाव। हेड मोहम्मद वाला पर गेज लेवल खतरे के निशान को छू गया। हुक्काम के मुताबिक पानी की सतह 417 तक पहुंची तो बंद में शगाफ डाला जाएगा। और भारत के दरियाई ब्यास से पानी का बड़ा रैला पाकिस्तान की जानिब रवाना। बहावलपुर, बहावल नगर और मुल्हिका इलाकों में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। एनडीएमए ने अलर्ट जारी कर दिया। नारोवाल से आलकोट, गुजरात और मुल्हिका इलाकों में शदीद बारिशों की पेशगोई। भारत की आबी जारियत। मुल्तान शहर खतरे में। दरियाए चनाब में तुगयानी से शेरशाह ब्रिज पर शदीद दबाव। हेड मोहम्मद वाला पर गेज लेवल खतरे के निशान को छू गया। हुक्काम के मुताबिक पानी की सतह 417 तक पहुंची तो बंद में शिकाफ डाला जाएगा। हेड मराला से पानी का बड़ा रेला हेड खानकी की तरफ बढ़ रहा है। मुजफ्फरगढ़, अलीपुर, भावलपुर और अहमदपुर शर्किया में खतरे की घंटियाँ। हेड खानकी और कादराबाद पर पानी के बहाव 5 लाख क्यूसेक से तजावुज़। मुतादिद बस्तियाँ डूब गईं। मकानात और मवेशी बह गए। भावलपुर में रेलवे इम्प्रेस बंद। हाई फ्लड के लिए कमज़ोर करार। कबीरवाला में कई देहात पानी पानी। मुजफ्फरगढ़ के 36 से ज़ायद गांव मुतासिर। शहर को बचाने के लिए दोआबा बंद तोड़ने का फैसला। पंजाब में अमवात की तादाद 46 हो गई। 35 लाख अफराद मुतासिर। 14 लाख महफूज मकामात पर मुंतकिल। दरियाए चनाब में खौफनाक सैलाबी सूरत हाल। मुतासरा अजला को दोबारा नुकसान पहुँचने का खदशा। 72 घंटों में भारत के तीनों डैम भर जाएंगे। मुमकिन है इंडिया से मजीद पानी पाकिस्तान में दाखिल हो। DGPDMA ने खबरदार कर दिया। कहा 9 लाख क्यूसेक का रेला 6 और 7 सितंबर की दरमियानी शब सिंध में दाखिल होगा। गुड्डू बैराज पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। सखर और कोटरी बैराज पर भी ऊंचे दर्जे का सैलाब। बिफरी लहरों से दादू का कच्चा मुतासिर। काजी अहमद में 25 देहात डूब गए। दरियाए सतलुज में पानी का बहाव तेज। हेड गंडा सिंह वाला और सुलेमान की पर सैलाबी सूरत हाल। कई इलाके ज़ेर-ए-आब। करोड़ पक्का, लोधरा, बिहाड़ी, चिश्तियाँ और जलालपुर पीरवाला में हिफाजती बंद टूट गए। दरियाए रावी हेड बलोकी पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड सिदनाई पर 1,48,000 क्यूसेक का रेला। माई सफूरा बंद को तोड़ने से मुताद्दिद देहात पानी पानी। मुल्तान से ज़मीनी राब्ता मुनक़ता। कमालिया पुल मुकम्मल तौर पर बंद। मुँह ज़ोर लहरों से तबाही। तारा हवेली समेत 75 देहात सैलाब की नज़र। अब्दुल हकीम में रेला रेलवे ब्रिज के ऊपर से गुजरने लगा। खानेवाल से शोरकोट ट्रैक आर्जी तौर पर बंद। चीचा वतनी में सैलाब से अमीरपुर और शेख तैयब समेत कई बस्तियां ज़ेर-ए-आब। सैलाबी सूरत हाल पर वज़ीर आज़म को तशवीश। बीजिंग से चेयरमैन NDMA को फ़ोन। लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर ने दरियाए रावी, चनाब और सतलुज में तुग़यानी से आगाह किया। इमदादी कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग। मियाँ शहबाज शरीफ की इमदादी कार्रवाइयों की तैयारी कब्ल अज़ वक्त मुकम्मल करने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का मुल्तान में कासिम बेला रिलीफ कैंप का दौरा। बच्चों और ख़वातीन में घुल मिल गईं। सैलाब मुतासरीन को घरों की बहाली के लिए इक़दामात की यकीन दहानी। गुजरात में तूफ़ानी बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल। दरिया का पानी भी शहर में दाखिल। कचहरी चौक और अतराफ के इलाकों में जल थल एक। सबसे बड़ा मुस्लिम बाजार पानी पानी। डिस्ट्रिक्ट जेल भी ज़ेर-ए-आब। सैकड़ों कैदियों की लाहौर और गुजरावाला मुंतकली। शहर में आज तालीमी इदारे बंद रहेंगे। हाफजाबाद और गिरदोनवाह में बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। मुल्क भर में 24 घंटों के दौरान मजीद 18 अमवात। महकमा मौसमियात की आज शिमाल मशरक़ी पंजाब और कश्मीर में चंद एक मकामात पर मूसलाधार बारिश की पेशगोई। भारतीय पंजाब में 3 दहाइयों बाद शदीद सैलाबी सूरत हाल। मुख्तलिफ हादसात में 30 अफराद जान से गए। 3.5 लाख से ज़ायद मुतासिर। इंतज़ामिया ने 23 अजला को आफत ज़दा करार दे दिया। नदियों और आबी ज़खायर में ख़तरनाक हद तक इजाफा। 1,48,000 एकड़ पर खड़ी फसलों को नुकसान। दुबई में भी बादल बरस पड़े। महकमा मौसमियात ने मज़ीद बारिशों और सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया। एक आदमी जो इस वक्त फील्ड मार्शल है और ऐसा यानी रुतबा है कि जिसे
اسے حکومت نے دیا ہے اور اس نے ارن کیا ہے، کوئی خود سے نہیں بن گیا. تو پھر اگر ایکسٹینشن جس ملک میں ہوتی رہی ہے تو اگر جو ہے وہ ڈیزرو کرتے ہیں تو پھر میرا نہیں خیال کہ ان سے زیادہ کوئی اور کون کر سکتا ہے. عاصم منیر نے جو کامیابیاں حاصل کیں ان سے زیادہ توسیع کے قابل کون ہوگا؟ فیلڈ مارشل نومبر 2027 تک آرمی چیف رہیں گے. قانون میں توسیع موجود ہے. ملک میں 4 بار توسیع ہوتی رہی. بعض لوگ تو خود توسیع لیتے رہے. رانا ثناء اللہ کی پروگرام ندیم ملک لائیو میں گفتگو. وزیر اعظم کے مشیر کی ایک بار پھر پی ٹی آئی کو مذاکرات کی پیشکش. کہا بانی سول وار چاہتے ہیں، انہیں سوچ بدلنا ہوگی. نئے صوبے بنانے پر کوئی بات نہیں ہو رہی. NFC ایوارڈ میں تبدیلی پر غور جاری ہے. وفاق مالی طور پر مشکل میں ہے، صوبوں کے پاس گنجائش موجود ہے. کوشش ہوگی اتفاق رائے سے معاملہ طے کیا جائے. سیاسی جلسے پر حملہ، بلوچستان میں انتشار پھیلانے کی سازش. دہشت گرد پاکستان کی ترقی کے دشمن ہیں. وزیر اعظم کا وزیر اعلیٰ بلوچستان سے رابطہ. کوئٹہ دھماکے کی مذمت، دہشت گردوں کا جلد سراغ لگا کر سزا دینے کی ہدایت. دھماکے کا ایک اور زخمی دم توڑ گیا، تعداد 15 ہو گئی، مقدمہ درج. سرفراز بگٹی کہتے ہیں تحقیقات کے لیے کمیٹی بنا دی ہے، ملوث عناصر کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. سول اسپتال اور CMH کا دورہ، زخمیوں کی عیادت. کرک کی تحصیل بانڈا داؤد شاہ میں پولیس پارٹی پر نامعلوم افراد کی فائرنگ. SHO عمر نواز سمیت 3 اہلکار شہید. نماز جنازہ پولیس لائن میں ادا. جسد خاکی سرکاری پروٹوکول کے ساتھ آبائی علاقوں کو روانہ. پابندیوں کا دوسرا اور تیسرا مرحلہ بھی باقی. امریکی صدر نے مودی سرکار کو خبردار کر دیا. بولے بھارت پر لگائی گئی پابندیاں ثانوی ہیں. پہلے ہی کہا تھا انڈیا کو بڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. تجارت کے ذریعے 7 جنگیں بند کرائیں. چین میں فوجی پریڈ بے حد متاثر کن تھی. صدر شی کو اپنی تقریر میں امریکہ کا ذکر کرنا چاہیے تھا. روس کے ساتھ تعلقات کتنے اچھے ہیں 1-2 ہفتے میں معلوم ہوگا. حماس سے تمام 20 یرغمالیوں کی فوری رہائی کا مطالبہ. بولے ایسا نہ ہوا تو حالات بدل جائیں گے، سب ختم ہو جائے گا. صہیونی فوج کا غزہ پر قبضے کا ناپاک منصوبہ. نئے مرحلے میں امداد کے منتظر افراد پر بارود کی برسات. 24 گھنٹوں میں مزید 70 سے زائد فلسطینی شہید. شہر میں بھوک کے ڈیرے. غذائی قلت نے مزید 6 افراد کی جان لے لی. غزہ میں 5 سال سے کم عمر ہر بچہ خوراک کی کمی کا شکار. زندگیاں داؤ پر ہیں، انسانی امداد کی اشد ضرورت ہے. یونیسیف کی اپیل. سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے UAE کے صدر کی ملاقات. غزہ کی صورتحال پر تبادلہ خیال. غزہ جنگ بند کرو، ہمارے پیاروں کو واپس لاؤ. تل ابیب میں یرغمالیوں کی رہائی کے لیے احتجاج. نتین یاہو کے خلاف نعرے. پولیس نے متعدد مظاہرین کو حراست میں لے لیا. روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے یوکرین تنازع کے سیاسی حل کا عندیہ دے دیا. کہا اگر یوکرینی صدر ماسکو آنے کو تیار ہیں تو ملاقات ہو سکتی ہے، لیکن کیا اس کا کوئی فائدہ بھی ہوگا؟ ہماری جنگ زمینوں کے لیے نہیں بلکہ لوگوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہے. یوکرین کا نیٹو میں شامل ہونا روس کی سلامتی کے لیے ناقابل قبول. یوکرین بڑی جنگ لڑنے کی سکت کھو چکا. نائجیریا میں کشتی حادثہ، 60 افراد جان سے گئے، متعدد لاپتہ. حکام کے مطابق کشتی میں 100 سے زائد افراد سوار تھے. ڈوبنے والوں کی تلاش جاری. پرتگال کے دارالحکومت لزبن میں تیز رفتار ٹرین پٹری سے اتر گئی، 15 افراد ہلاک، متعدد زخمی. صدر کا اظہار افسوس، تحقیقات کا حکم دے دیا. جنگ ستمبر میں پاکستان کی یادگار جیت. 4 ستمبر کو بھارتی افواج کو LOC سے پیچھے دھکیلا. جوڑیاں سیکٹر میں اہم مورچے پر حملے میں کئی جوانوں نے جام شہادت نوش کیا. سیکنڈ لیفٹیننٹ شبیر شریف شہداء کے جسد خاکی اور زخمیوں کو نکال کر لائے. ایئر فورس نے بھی دشمن کے کئی حملے ناکام بنائے. قومی کرکٹر حیدر علی مبینہ ریپ الزامات سے بری. مانچسٹر پولیس نے حیدر علی کے خلاف کیس خارج کر دیا. پولیس کے مطابق کرکٹر کے خلاف ریپ کے ٹھوس ثبوت نہیں ملے. حیدر علی کو جلد پاسپورٹ مل جائے گا.